प्याज को समझना हो तो छिलका दर छिलका उसे छील कर उस मकाम तक पहुंचना होता है कि जहां प्याज प्याज ही नहीं रह जाता। इंसान भी परतों में छुपा एक ऐसा वजूद है, जब तक परतों के हवाले से ये समझ पैदा नहीं होती, जिंदगी की हकीकत समझ में नहीं आती। जैसे प्याज अगर अपनी बाहरी परत से खुद को एक कर ले तो ये समझने की गलती कर सकता है कि वो बदसूरत है, सड़ा हुआ है, उसकी जिल्द खुरदरी है, लेकिन परत दर परत खुद को खोलता जाए तो कोमल से कोमल, साफ से साफ होता जाता है और हतमी मकाम पर जाकर ये जानता है कि असल में तो वही एक स्पेस है जिसमें सब कुछ बर्पा हो रहा है। वो भी वही नथिंगनेस है जहां से हर थिंगनेस उभर रही है। इंसान भी जब तक बाहरी परत अपनी सोचों को, अपनी बॉडी को, थॉट्स को खुद समझता रहेगा तो यही कहता रहेगा जिंदगी दुख है, एंजाइटी है, डिप्रेशन है। लेकिन अगर इस बाहरी परत से नीचे उतरेगा तो परतें नरम मुलायम होती जाएंगी। तुम्हारा एक जज्बाती वजूद है जो थॉट्स से कुछ नफीस होता है। जैसे प्याज के बाहरी रफ छिलके के नीचे जो छिलका होता है वो कुछ साफ होता है, इसी तरह सेंसेशन की सतह पर जिंदगी और लतीफ और सटल, साफ और हल्की फुल्की होती जाती है। और जो तुम खुद में गहरे उतरते जाते हो, तुम्हारे वजूद का गहरा तरीन हिस्सा सामने आता जाता है। जब तक इन परतों को तुम नहीं समझोगे, कभी ये नहीं समझ पाओगे कि वो जिसे तुम जिंदगी कहते हो वो क्या है। अक्सरियत इंसानों की खुद को जिस्म से या कह लें बाहरी परत से शनाख्त करती है। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे जिंदगी के महल की सीढ़ियों को तुमने घर मान लिया हो। तुम ये नहीं समझ पा रहे कि सीढ़ियां महल तक पहुंचाने का जरिया थी, खुद महल नहीं। जिस्म की सतह पर जीना यूं ही है जैसे सीढ़ी मकान समझ ली गई है। इंसान का अलमिया यही है कि वो जिंदगी के ताज महल की सीढ़ियों पर ज्यादातर जीता है। सीढ़ियों पर ही तुम खाते पीते हो, शादी ब्याह करते हो, बच्चे पैदा करते हो और वहीं जिस्म दोबारा राख बना देते हो। और ऐसे लोगों के बच्चों को तो महल का पता तक नहीं लग पाता कि वो पैदा ही सीढ़ियों पर हुए थे, पले बढ़े वहीं थे। सीढ़ियों पर ही उनकी सारी जिंदगी बीतेगी। उनके तो जहन में महल का ख्याल तक नहीं गूंजेगा। वो तो कभी महल के दरवाजे पर दस्तक देने का सोचेंगे भी नहीं। और अब तो कितनी ही नस्लें इंसान की बीत गई जिन्होंने इस महल पर दस्तक देने के बारे में सोचा तक नहीं। महल का दरवाजा करीब करीब जैम हो चुका है। अब तो इस महल का दरवाजा भी दीवार जैसा लगता है। अब पता ही नहीं लगता कि दरवाजा है कहाँ। हकीकत मगर इससे बदल नहीं जाती कि जिस्म तुम्हारे कुल होने की बस पहली परत है। तुम ये नहीं समझ पा रहे हो कि जिस्म तुम्हारा है, तुम नहीं हो। प्याज की बाहरी परत प्याज ही की है, मगर प्याज सिर्फ बाहरी परत ही का नाम नहीं है। वो जिसका जिस्म है, वो जिसका दिमाग है, वो है बीइंग। तुम जिस भी चीज को मेरा कह सकते हो, तुम नहीं हो सकते, क्योंकि जैसे ही तुम कहते हो मेरा जिस्म, इसमें दो चीजें साफ हैं, एक मैं, एक जिस्म, एक मिल्कियत, एक मालिक। जो तुम्हारा हो सकता है वो तुम नहीं हो। अगर तुम जिस्म हो तो सोचो कोई तुम्हारा हाथ काट दे तो भी तुम नहीं कटोगे, हाथ ही कटेगा। अगर तुम्हारा जिस्म होते तो हाथ कट जाने पर तुम्हें ये लगता कि अब तुम कुछ कम हो गए हो। एक हाथ कट गया, मैं इतना कम हो गया। लेकिन हाथ कट जाए, आंखें खो जाएं, कान खो जाएं, पैर माजूर हो जाएं, तुम्हारे पूरे पन में कोई फर्क नहीं आता। जिस्म कमजोर हो जाता है तब भी तुम पूरे होते हो। 1 किलो का बच्चा पूरा है, 30 किलो के करीब बिस्तरे मर्ग पर पड़ा बूढ़ा पूरा है। शायद यही वजह है कि बदसूरत से बदसूरत आदमी भी अपने अंदर खुद को बदसूरत मान नहीं पाता, क्योंकि बातिन में तो सब खूबसूरत होते हैं। बातिन तो एक ही स्पेस का नाम है। और गुनाहगार से गुनाहगार, मुजरिम से मुजरिम इंसान भी
یہ تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہوتا کہ میں گناہگار یا مجرم، کیونکہ برے سے برا انسان بھی اپنے باطن میں موجود نور سے کٹا تھوڑی ہوتا ہے۔ کبھی تم غور سے دیکھو ان لوگوں کو جو بڑے بڑے جرم کرتے ہیں، وہ بھی یہی کہتے ہیں مجھ سے بھول ہو گئی لیکن میں کوئی برا آدمی نہیں، اور وہ سچ کہہ رہے ہوتے ہیں کیونکہ ان کے باطن میں خدائی مقام ہے، ایک پوائنٹ آف کانشیسنس ہے جس کا برائی سے کوئی لینا دینا نہیں۔ برے سے برا انسان بھی اپنے ایکشن کو، اپنے عمل کو غلط کہہ سکتا ہے مگر خود کو غلط یا برا کبھی نہیں سمجھتا، اور یہ ٹھیک ہے۔ شاید اسے بھی پتا نہ ہو کہ کیوں اسے ایسا لگتا ہے، لیکن اس میں کوئی ہے جو جانتا ہے وہ برا نہیں ہے۔ کبھی غور کیا روز تمہارے آس پاس میں ارد گرد میں گاؤں محلے میں لوگ مرتے ہیں، مگر تمہیں کبھی ایسا نہیں لگتا کہ میں مروں گا؟ اس کے پیچھے ضرور کوئی گہری بات ہونی چاہیے، کیونکہ موت کا کھیل روز ہوتا ہے، روز اول سے ہو رہا ہے، ہر دم ہر پل ہو رہا ہے۔ لوگ مر رہے ہیں مگر میں کبھی یہ نہیں سوچتا کہ میں مر رہا ہوں۔ سبھی مر رہے ہیں مگر پھر بھی تمہارے اندر کوئی مقام ہے جو موت کے عالمگیر مظہر ہونے کے باوجود مرنے کا انکاری ہے۔ کوئی سمجھائے کہ ہر انسان کو مرنا ہے تو تم سن لیتے ہو، مگر تمہارے اندر کوئی ہے جو اس بات کو مسلسل انکارتا ہے، کیونکہ اگر یہ مان لیا جائے کہ میں مر جاؤں گا تو تم جی کیسے سکو گے؟ جہاں موت اتنی حتمی ہو، جہاں ہر بندہ موت کی قطار میں کھڑا ہو، وہاں زندگی کے ہنگاموں کو جی پانا بھلا کیسے ممکن ہے؟ سوچو نہ، ہر انسان موت ہی کی طرف بڑھ رہا ہے مگر پھر بھی ایسے جی رہا ہے جیسے مرنا ہی نہیں۔ اس کا کوئی نہ کوئی راز ہوگا، اور جو اس کے پیچھے راز ہے وہ یہی ہے کہ جو بھی تمہارے اندر ہے وہ نہیں مرتا۔ تم جسم کے ساتھ جتنے جڑ گئے ہو، جتنی بھی شدت کے ساتھ اس باڈی سے آئیڈینٹیفائی ہو گئے ہو، پھر بھی تم جسم نہیں ہو گئے ہو۔ آج بھی جسم کو سب کچھ مان کر جینے والا انسان اپنے جسم کو اپنا جسم کہتا ہے، کبھی میں جسم نہیں کہتا۔ وہ تمہارے اندر کا جو سچ ہے اسے چاہے تم جتنا جھٹلا دو، جھوٹ نہیں ہو جاتا۔ کتنا بھی نشے میں، شراب میں دھت ہو جاؤ، تمہارے اندر جو میں ہوں کا احساس ہے وہ باقی رہتا ہے۔ زبان پر کنٹرول چاہے کھو جائے، ہاتھ پر چاہے قابو نہ رہے، جسم کا ایک بھی عضو چاہے کنٹرول میں نہ ہو، مگر یہ ضرور پتا ہوتا ہے کہ یہ میں ہوں۔ یہ آئی ایم نیس تمہارے جسم کا حصہ ہی نہیں، یہ آئی ایم نیس جسم سے منسلک سہی مگر آزاد ہے۔ انسان مسلسل ایک بے ہوشی میں ہے، نشے میں ہے، کئی نسلوں سے نشے میں ہے، لیکن جتنا بھی تم نشے میں دھت ہو جاؤ، یہ کبھی نہیں ہو جاتا کہ تمہارا پورا ہوش اس میں ڈوب جائے۔ تمہارا ہوش، کانشیسنس ابھر کر باہر آنے کی کوشش کرتا ہی رہتا ہے۔ کہیں تم اپنے باطن کی گہرائیوں میں اس بات سے آگاہ ہو کہ تم نہیں مرو گے۔ سارے شواہد تمہیں بتاتے ہیں موت آئے گی، پھر بھی یہ بھروسہ تم چھوڑتے نہیں کہ میں نہ مروں گا۔ تم ایسے ہی یہاں جیتے ہو جیسے سدا یہیں رہنا ہے۔ شاید اسی وجہ سے بہت سی غلطیاں بھی ہوتی ہیں۔ مضبوط مکان بناتے ہو جیسے سدا یہاں رہنا ہے، مگر ان ساری بھولوں، ساری غلطیوں میں بھی غور کرو، کہیں نہ کہیں سچ کی جھلک تمہیں ملے گی، نہیں تو یہ بھولیں، یہ غلطیاں اب تک بند ہو جاتی۔ تم نے شاہوں کے محل کھنڈر بنتے دیکھ لیے مگر پکے اور مضبوط مکان بنانے نہیں چھوڑے، تو جان جاؤ تمہاری اس بھول میں بھی کہیں کوئی سچ چھپا ہے۔ کوئی ہے جو جانتا ہے کہ تم مرنے کے نہیں، سب مرتے ہیں، تم بھی مرو گے، یہ صاف بات ہے۔ اعداد و شمار، مشاہدے اور شواہد یہی بتاتے ہیں، لیکن تمہارے اندر کوئی ہے نہ مرنے والا جو موت کے اتنے حتمی ہونے کے باوجود جینے کو زیادہ بڑی حقیقت بنا رہا ہے۔ تم جسم میں ہو لیکن جسم ہی تم نہیں ہو، بس جسم پہلی پرت ہے جس سے تم نے شناخت جوڑ لی، آئیڈینٹیفیکیشن پیدا کر لی۔ جسم کے ساتھ تم بہت دنوں تک رہے ہو، جڑ گئے ہو، جڑواں ہو گئے ہو، ساتھ ساتھ پیدا ہوئے ہو نا، اس لیے تمہیں دھوکا ہوتا ہے کہ کون کون ہے، اور تمہارے اس دھوکے کو تقویت دیتی ہے تمہارے ارد گرد کی دنیا۔
کیونکہ باہر سے دیکھنے والے تمہارے اس جسم کو دیکھتے ہیں، اس کانشیسنس کو نہیں جو غیر مادی ہے، جو نا آشکار ہے۔ وہ تمہارا بدن دیکھتے ہیں، جو حقیقی تم ہو اسے نہیں دیکھتے۔ وہ تمہارے جسم کو تمہارا ہونا مانتے ہیں، اور ان کا یہ ماننا تم پر زیادہ اثر اس لیے کر جاتا ہے کیونکہ وہ بہت ہیں، تم اکیلے ہو۔ تمہارا جسم خوبصورت ہے تو وہ کہتے ہیں تم خوبصورت ہو، تمہارا جسم بدصورت ہے تو وہ کہتے ہیں کہ تم بدصورت ہو۔ جسم جوان ہے تو وہ کہتے ہیں جوان ہو، بوڑھا ہے تو وہ کہتے ہیں بوڑھے ہو۔ لیکن تم چاہے 10 سال کی عمر میں شیشے کے سامنے کھڑے ہو جاؤ یا 100 سال کی عمر میں، آئینے میں تمہیں بچہ دکھائی دے کہ بوڑھا، تم جانتے ہو کہ یہ میں ہوں۔ باہر والے بہت ہیں، تم جو اندر ہو وہ اکیلے ہو، اس لیے تم بہت سو کی رائے کو مان لیتے ہو، اپنے اکیلے کی رائے چھوڑ دیتے ہو، اس لیے خود کو جسم مان لیا ہے۔ لیکن باہر والوں میں کوئی ایک بھی تمہاری روح کو نہیں دیکھ پاتا، اس کانشیسنس کو نہیں دیکھ پاتا کہ جس کے دائرے میں یہ سارا زندگی کا کھیل ہو رہا ہے۔ تم سمجھتے ہو کہ یہ دنیا ہے اور اس میں تم ایک جزو ہو، لیکن حقیقت اس کے الٹ ہے۔ تمہارے شعور کے دائرے میں جو آ جاتا ہے وہی تمہاری دنیا ہے، وہ دنیا کے جو تم خود تخلیق کرتے ہو۔ غور کرو، تمہاری دنیا کے عالم گیانی یہی کر رہے ہیں۔ کوئی کیسے نماز پڑھتا ہے، کوئی کیسے لباس پہنتا ہے، کس کی داڑھی کتنی ہے، اسی سے ہی تو طے کرتے ہیں کہ بندہ کس کیٹیگری میں رکھنا ہے۔ یہ جسم دیکھنے والے ہیں کیونکہ یہ جسم کو ہی اصل مان رہے ہیں۔ باہر کی آنکھ باہر ہی کو دیکھ سکتی ہے، تم بھی باہر کی آنکھ سے پریشان ہو کیونکہ ہر طرف آنکھیں ہی آنکھیں ہیں جو تمہیں جج کر رہی ہیں۔ دنیا دیکھتی ہے کہ نوکری ہے تو تم سکھی، نوکری نہیں تو تم ناکام، بزنس ہے، دولت ہے تو تم کو خوش دیکھتی ہے، غربت ہے، بے روزگاری ہے تو تمہیں دکھی دیکھتی ہے۔ لیکن جو تمہارے اندر آنکھ ہے وہ بند ہے، وہ کبھی کھلتی ہے تو پھر باہر کی آوازیں اور باہر کا اندھیرا انہیں نابینا کر دیتا ہے، کیونکہ اکثریت ان کی ہے۔ تم ہمیشہ اکیلے ہو، ان سے اگر تم ہار جاتے ہو اور ہار رہے ہو تو حیرت نہیں ہے۔ تم بھی خود کو اگر جسم مانے بیٹھے ہو تو حیرت نہیں ہے۔ حیرت انگیز تو یہ ہوتا کہ تم خود کو ان باہر والوں کی آنکھ سے دیکھنا چھوڑ دیتے۔ یہ جو صوفی دنیا کو ترک کر دیتا ہے وہ اور کچھ نہیں کر رہا، بس یہی کر رہا ہے، وہ دوسروں کی آنکھ سے خود کو دیکھنا چھوڑ رہا ہے۔ ترک دنیا کا مطلب ہمالیہ چلے جانا، روہی کی ریت پہ بھٹکنا نہیں ہے، برما کے جنگلوں میں کھو جانا نہیں ہے۔ ترک دنیا کا مطلب بس اتنا ہے کہ چاروں طرف بھیڑ کی آنکھیں جو تمہیں کہتی ہیں ان سے آزاد ہو جانا۔ جب ان آنکھوں سے آزاد ہو جاتے ہو تو پھر اپنے باطن کی آنکھ سے تم خود کو دیکھتے ہو، اور تب تم جان پاتے ہو کہ تم صرف یہ جسم نہیں ہو، تم اس جسم کے برتن میں موجود روح ہو۔ پھر آخر زندگی کیسے جی جائے؟ کیا فارمولہ ہے جسے زندگی پر لاگو کریں تو ویسا جی پائیں جیسے جینے کی آپ بات کرتے ہو؟ دیکھو، پہلی بات تو یہ ہے کہ زندگی کلیوں کی قید میں کبھی آتی نہیں ہے۔ پھر بھی اسے سمجھنا ہو تو کمل کے پھول کی مثال کو سمجھ لو۔ جیسے کمل کا پھول جھیل کے پانیوں میں اگتا ہے مگر جھیل کے پانی سے ماورا رہتا ہے، اسی طرح تم بھی دنیا کو جی سکتے ہو، اس میں رہو بھی، اسے جیو بھی، اور اس سے ماورا بھی رہو۔ کمل جھیل کا ہوتا بھی ہے اور ہو کر بھی اس کا نہیں ہوتا۔ کمل کو پتا ہوتا ہے کہ وہ اس جھیل اور اس جھیل کی کیچڑ سے پیدا ہوا ہے، اسے پتا ہوتا ہے کہ اس کو تشکیل دینے والا، بنانے والا ہر ایک خلیہ اسی کیچڑ سے بنا ہے، مگر وہ اس سارے احساس کے باوجود اس کیچڑ سے اوپر اٹھ جاتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ کیچڑ نے اس کو ایک خاص شکل ضرور دی ہے، مگر وہ صرف شکل ہی تھوڑی ہے، وہ صرف روپ ہی تھوڑی ہے، وہ صرف فارم ہی تھوڑی ہے، وہ صرف ڈھانچہ ہی تھوڑی ہے، بلکہ وہ
تو اس خدائی حسن کی ایک علامت بھی ہے جس کا اظہار یہ دنیا ہے۔ کمل کیچڑ کو جیتا ہے مگر ہمیشہ اس سے ماورا رہتے ہوئے۔ کمل کا پھول جھیل میں ہوتا ہے مگر جھیل کا پانی اسے چھوتا نہیں۔ انسان کا بھی جینا اس طرح کا ہو سکتا ہے۔ ناکام انسانی تجربہ یہ ہے کہ کیچڑ سے ماورا کبھی نہ ہو سکو، کیچڑ تمہارے اندر ہی بس جائے۔ جو کیچڑ میں اگتا ہے اور کیچڑ میں ہی جیتا ہے وہ کمل نہیں بن پاتا، وہ کھل نہیں پاتا، وہ کیچڑ سے اوپر اٹھ نہیں پاتا۔ کیچڑ میں لتھڑا ہوا کیڑے کی طرح زمین کے کونے خدروں میں مکان بناتا، ٹھکانے کھودتا، لیکن غور سے اس انسان کو دیکھنا کہ جو کمل نہیں بن پاتا، جو کیچڑ کی زندگی کو زندگی سمجھ لیتا ہے، جو خود میں موجود روح کو، خدائی مقام کو کھوجنے کی کوشش ہی نہیں کرتا، جو جھیل کی کیچڑ سے سر اٹھا کر اوپر دیکھ ہی نہیں پاتا، اس سپیس کو ٹچ ہی نہیں کر پاتا، وہ ایک نہ ایک دن اس زندگی سے اکتا ہی جاتا ہے۔ تمہاری دنیا میں اس وقت انسان جو جی رہا ہے اس کو غور سے دیکھنا، یہ زندگی سے اکتایا ہوا آدمی ہے، یہ نشے میں ڈوب جانا چاہتا ہے، یہ بے مقصد سارا دن انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کی بھنگ چڑھائے رکھنا چاہتا ہے۔ کیچڑ کی زندگی کا وصف ہے، یہ اکتا دیتی ہے۔ اب اس سے کوئی بھی فرق نہیں پڑتا کہ زمین کے نیچے کونے خدروں میں کس کیڑے نے کتنا بڑا اپنا ٹھکانہ بنا رکھا ہے، کس کیڑے کی فیملی کس سٹیٹس کی حامل ہے۔ تمہاری دنیا کے غریب ہوں یا امیر، ان کو غور سے دیکھنا، یہ کیچڑ سے نہ اٹھ پانے کا ستم سہنے پر مجبور ہیں۔ انہوں نے ہر طرح سے خود کو بھرنے کی کوشش کر لی ہے، مگر ان کو یہ بات سمجھ آتی جا رہی ہے کہ یہ بھر نہیں سکتے۔ یہ کچھ بھی کر لیں، یہ چاند ستاروں پر کالونیاں بنا لیں، یہ جیسی بھی ایجادیں دریافتیں کر لیں، یہ کیسی بھی ٹیکنالوجیز سے کیسی بھی سہولتیں اور آسائشوں سے گھروں کو نہ بھر لیں، یہ ان کا چیزیں جمع کرنا ان چیونٹیوں کی اس ایکٹیویٹی سے مختلف کوئی کھیل نہیں جو چیونٹیاں سارا دن اپنے کونے خدروں میں اناج جمع کرتی رہتی۔ انسان اب سمجھ رہا ہے کوئی کھیل بہت بار تم کھیل لو نا تو اس میں تمہاری دلچسپی کم ہو ہی جاتی ہے۔ یہ ہزاروں سال سے انسان زندگی کے نام پر جس کھیل کو کھیلتا آ رہا ہے اب وہ اس کھیل سے اکتایا ہوا لگ رہا ہے۔ غور سے دیکھو اس کی ایجادوں کو، اس کی دریافتوں کو، اس کے سائنسدانوں کی ساری محنت کو، اس کے فنون لطیفہ کو دیکھ لو، اس کے ادب کو دیکھ لو، اس کی وار ٹیکنالوجیز کو دیکھ لو، سب پر غور کرو۔ یہ سارے کے سارے شعبے تمہیں زندگی پسند کبھی نہیں نظر آئیں گے۔ یہ زندگی مخالف یا زندگی گریز ہیں یا فرار پسند ہیں۔ ٹیکنالوجی کے نام پر آپ کے پاس کیا بچ رہا ہے؟ کمپیوٹر اور موبائلز کی زیادہ سے زیادہ ایپس، زیادہ فلمیں، زیادہ ویڈیوز، تاکہ تمہارا وہ وقت کسی طرح کٹ جائے جو بصورت دیگر کٹنے کی کوئی راہ بچی نہیں ہے۔ سوچو نا تم سے موبائل کمپیوٹر چھن جائے، کیا کرو گے؟ کیا حال ہوگا تمہارا؟ یہ گیجٹس تمہارے پاس نہیں ہوں گے تو تم پھر سوال اٹھاؤ گے نا کہ کیچڑ میں کیوں جیوں، کمل کی طرح کیچڑ سے ماورا کیوں نہ ہو جاؤں۔ تمہاری سائنس اور ٹیکنالوجی کا دوسرا شاندار پہلو بھی دیکھو، ایسے ایسے بم کہ دنیا پوری کی پوری تباہ ہو جائے۔ کئی بار تم دنیا کو تباہ کر سکنے والے بم تیار کر کے بیٹھے ہو، کیا تم اسے زندگی پسند ٹیکنالوجی کہو گے؟ فلمیں، ٹی وی، ویب سیریزز، کیا کیا نہیں ہے تمہیں اکوپائیڈ رکھنے کے لیے کہ کہیں تم اس سوال کے روبرو نہ ہو جاؤ کہ کمل کیسے بنوں۔ یہ سارے زندگی مخالف رویے آخر کیوں؟ کیونکہ انسان زندگی نام کے اس کھیل سے اکتا رہا ہے۔ اب تو اس کی بقا صرف ایک ہی سوال سے جڑی ہے کہ کیچڑ کا ہوتے ہوئے بھی کیچڑ سے کیسے اوپر اٹھ سکے۔ یاد رکھنا اس کیچڑ سے آج تک کوئی سکھ نہیں پا سکا ہے، اس کیچڑ سے کبھی کسی کو اطمینان ملا نہیں ہے۔ یہ کیچڑ سکھ کا دھوکہ
शराब तो क्रिएट कर सकती है, सुख क्रिएट नहीं कर सकती। हो सकता है कि तुम बेरोजगारी से बरसरे रोजगार हो जाओ और खुशी से फूले न समाओ, नई फैक्ट्री खड़ी करके बड़े खुश हो, नया महल जैसा मकान बना के एहसास से सुकून मिल रहा हो, पसंद की शादी के बाद, किसी बड़ी कामयाबी के बाद। हो सकता है ये जिंदगी तुम्हें इंटरेस्टिंग लगी हो, मगर गौर करना इन सब कामयाबियों के बाद कितने दिन तक इनसे तुम सुख पाते रहे हो। जो डॉक्टर बनने के लिए तुमने 10 साल मेहनत की थी, वही डॉक्टर बनने के 10 माह बाद तुम उस जॉब से उकता जाते हो। कीचड़ सुख का धोखा दे सकती है, मगर आज तक एक भी धोखा, एक भी शराब ऐसा नहीं जिसे जिंदगी ने हकीकत में ढलता देखा हो। चाहे वो शराब सिकंदर को हो कि पूरी दुनिया फतह कर लूं तो खुशी मिल जाएगी, या वो शराब किसी बच्चे का हो कि फलां खिलौना मिल गया तो और किसी खिलौने की चाह नहीं रहेगी। नहीं, तुम जितनी शिद्दत से जिस भी खिलौने के पीछे भागते हो, उसके पास पहुंचकर एक ही राज खुलता है कि खुशी तो किसी और ही खिलौने में है। एक फैक्ट्री वाले की खुशी 10 फैक्ट्रियों में होती है, नौकरी की खुशी प्रमोशन में शिफ्ट हो जाती है। कोई और खिलौना, कोई और मंजिल, शराब का, धोखे का, यही तो सिस्टम होता है, यही तो उसका मैकेनिज्म है। रेत में पानी नजर आता है, दौड़ और दौड़ कर पहुंचो और पहुंचने पर मिलेगी क्या? वही रेत। इंसानों में जो जितना ज्यादा ज़हीन होगा वो उतना जल्दी ही इस खेल को समझ जाएगा। इस समझदार आदमी की निशानी है कि वो बैठे और अपने माजी को देखकर अपने आज के ख्वाबों का उनसे तकाबुल करे। वो आदमी समझदार है जिसने ये जाना कि जब मैं 4 साल का था खिलौने मांग रहा था और खिलौनों के मिल जाने को जिंदगी मान रहा था। 10 साल का हुआ तो खिलौने बदल गए, 20 साल का हुआ तो खिलौने बदल गए, और इसी हिसाब से जिया तो सिर्फ खिलौने बदलेंगे, मेरी दौड़ नहीं बदलेगी। वो सवाल उठाता है कि अगर यही दौड़ जिंदगी है तो ये बड़ी बेकार दौड़ है, और जिसके जहन में ये सवाल पैदा हो गया फिर वो कीचड़ में कंवल की तरह कीचड़ से मावरा होना जान जाता है। वो दुनिया को छोड़ता नहीं मगर इससे अलग हो जाता है। इस बात को समझो, तुम सूफी उसको न समझ लेना जो फरारिया है, जो जंगल भाग रहा है। हाँ, शुरू में सेल्फ डिस्कवरी के लिए तन्हाइयाँ, जंगल के वीराने मददगार बन सकते हैं, मगर उसी वीरानी को प्यारे ना हो जाना। वापस दुनिया में आने से डरना ये सूफी का शेवा नहीं होता। जो वापस दुनिया में आने से डर रहा है वो डरपोक है, उसके लिए अभी भी दुनिया मिटी नहीं है। अभी भी वो इसे शराब, इसे धोखा मानने को तैयार नहीं हुआ। अभी भी दुनिया उसके लिए वैसी ही अहम है जैसी तब थी जब वो दुनियादार था। कमल कीचड़ से भागकर कंवल नहीं बनता, कीचड़ में होते हुए कीचड़ से मावरा हो जाता है। सूफी क्या कहता है? वो कहता है इसी दुनिया में रहो, जो जी रहे हो उसको जियो। जो तुम्हारी जॉब है, जो तुम्हारा बिजनेस है, घर को, फैमिली को, बिजनेस को छोड़कर भागना ना। बस इस चीज को छोड़ना है कि ये तुम्हारा होना नहीं है। तुम्हारा होना तुम्हारे पेशे से जुड़ा नहीं है। तुम्हारा होना, तुम्हारी शनाख्त तुम्हारे ओहदे से नहीं जुड़ी। तुम्हारा होना तुम्हारी खानदानी वाबस्तगी से नहीं जुड़ा। नजर वाला हो और सहरा में खड़ा हो तो शराब उसको भी नजर आएगा, रेत उसको भी पानी की तरह दिखाई देगी, मगर वो दौड़ेगा नहीं। बात सिर्फ दौड़ने से रुकने की है। जो भी ख्वाहिश तुमको दौड़ा रही है और ये थॉट पैदा कर रही है कि ये ख्वाहिश पूरी हो गई तो तुम हो जाओगे, तुम कामिल हो जाओगे, वही ख्वाहिश ही शराब है। चलना और दौड़ना ये खराबी नहीं है। चलने और दौड़ने के नतीजे में कहीं पहुंच जाने की, कुछ और हो जाने की ख्वाहिश, ये खराबी है। कमल बनना चाहते हो तो कीचड़ को छोड़ना नहीं है। कमल का फूल भी कीचड़ को छोड़ता थोड़ी है। तुम्हें भी दुनिया को छोड़ने, इससे भागने की जरूरत नहीं, क्योंकि अगर तुम भागे तो तुम समझे ही नहीं कि तुम भी वही कुछ कर रहे हो जो दुनियादार करता है। वो बस चिमटता है क्योंकि जिससे चिमट रहा है उसे अहम समझ रहा है, और तुम भागते हो क्योंकि तुम भी उसे ही अहम समझते हो। अहम ना समझते तो उससे भागते भी क्यों? दोनों एक ही गलती कर रहे हैं।
بغیر چھوڑے اس دنیا سے آزاد ہو جانا، اس کا نام ہے انلائٹنمنٹ۔ کیچڑ میں رہتے ہوئے کیچڑ سے اٹھ جانا، یہ ہے کنول ہو جانا۔ ایک بات سمجھ میں نہیں آتی کہ آخر کیا ایسا ہے جو اس میں سمجھ نہیں آ رہا۔ تم فلم دیکھنے جا رہے ہو، کسی نے تمہیں کہا کہ یہ فلم اصلی نہیں ہے، بس کرداروں کا کھیل ہے، فکشن۔ تم کہتے ہو ہاں ایسا ہی ہے، مگر میں انٹرٹینمنٹ کے لیے اسے دیکھنے جا رہا ہوں۔ میں جانتا ہوں کہ کردار ہے، جانتا ہوں کہ فکشن ہے، جانتا ہوں کہ ڈرامہ ہے، مگر یہی بات جب صوفی کہتا ہے کہ یہ دنیا، یہ انائی کردار، یہ سب کھیل ہے، کرداروں کا الٹ پھیر ہے، فکشن ہے، لوگوں نے نقلی نام، کردار، سٹیٹس چنے ہوئے ہیں، تو تب تم کیوں نہیں کہہ پاتے کہ میں جانتا ہوں یہ ڈرامہ ہے، مگر میں اسے انٹرٹینمنٹ کے لیے دیکھتا ہوں؟ تب تم اس کھیل سے ایک ہو جاتے ہو۔ فلم دیکھنا ایک دلچسپ سرگرمی ہے، تم انوالو ہوتے ہو، فوکس ہوتے ہو، پریشانیوں، انزائٹیز کو بھول جاتے ہو۔ جس دن کوئی فلم دیکھ آتے ہو تو اس دن کے 24 گھنٹوں میں وہ 3 گھنٹے سب سے دلچسپ، بھرپور اور خوشگوار لگتے ہیں۔ کیا فلم کے بارے میں یہ معلوم ہونا کہ یہ نقلی ہے، اس سے تمہاری دلچسپی اس میں کم ہو جاتی ہے؟ قطعاً بھی نہیں ہوتی۔ تو دنیا کو کھیل مان لینے میں، رام لیلا مان لینے میں، متاع الغرور مان لینے میں کیوں ایسا سوچتے ہو کہ تمہاری اس میں دلچسپی نہیں رہے گی، اس میں انٹرسٹ کا وہ لیول نہ رہے گا؟ حقیقت میں اس کے برعکس ہوتا ہے۔ جس کے لیے دنیا کھیل ہو گئی، فلم ہو گئی، وہی بس اسے انجوائے کر سکتا ہے۔ جس نے اس کو ریئلٹی مان کر جینا شروع کر دیا، وہ سوائے سٹریس کے اس میں سے کچھ نہ نکال پائے گا۔ یاد رکھنا، جس دنیا کو تم جی رہے ہو وہ حقیقی نہیں ہے، تمہارے مائنڈ کا رچایا ہوا کھیل ہے، اور اس کھیل میں اگر تمہیں تمہارا کردار پسند نہیں ہے تو بطور ڈائریکٹر دماغ کے پاس وہ سارا اختیار موجود ہے کہ اس کردار کو بدل کر ویسا کر دے جیسا تمہیں پسند ہے۔ لیکن اگر تم کسی بھی کردار کے ساتھ ایک ہو گئے، آئیڈینٹیفائیڈ ہو گئے، تو وہ جیسا بھی کردار ہوگا تمہارے لیے بوجھ ہو جائے گا، دنیا کے اس کھیل کو کھیلنے کے قابل نہیں چھوڑے گا۔ تم کیا ایسا سوچتے ہو کہ صرف غریب ہی ڈپریس ہے؟ پھر تم نے امیروں کے ڈپریشن نہیں دیکھے۔ تم کیا واقعی سمجھتے ہو کہ بے نام ہی دکھی ہے؟ پھر تم نے ناموروں کے دکھ نہیں دیکھے۔ تم شاید بے طاقتوں کی بے بسی دیکھ پا رہے ہو، تم نے طاقتوروں کی بے بسیاں پھر نہیں دیکھی۔ رول ہے تو نہ غربت نہ امارت سے فرق پڑتا ہے۔ دیکھتے نہیں ہو کسی فلم میں ہیرو غریب ہوتا ہے، ویلن طاقتور، مگر تم اپنی ہمدردیاں کس کے ساتھ رکھتے ہو؟ کس جیسا ہونا چاہتے ہو؟ ہیرو جیسا۔ کردار میں مسئلہ نہیں ہے، رول تو دنیا کی اس فلم کی ضرورت ہے۔ کردار کے ساتھ ایک ہو جانا مسئلہ ہے، آئیڈینٹیفائی کر جانا مسئلہ ہے۔ مائنڈ جو دنیا رچاتا ہے وہ سٹیج پر چلنے والے ڈرامے سے زیادہ اہمیت نہیں رکھتی۔ دماغ چیزوں کو ویسے نہیں دیکھ پاتا جیسی وہ ہیں، بلکہ دماغ چیزوں کو ویسے دیکھتا ہے جیسے وہ دیکھنا چاہتا ہے، اور جب دماغ دیکھتا ہے کہ چیزیں ویسی نہیں ہیں جیسے اس کے مطابق ہونی چاہیے، تو اس سے وہ دکھ اور انزائٹی تخلیق کرتا ہے۔ دکھ سے تو تم بچنا بھی چاہتے ہو، مگر یہ نہیں دیکھ پاتے کہ جس نے کسی چیز کو خوشی مانا ہے وہ کبھی دکھ سے بچ ہی نہیں سکتا، کیونکہ انائی دنیا کی نیچر ہی ڈوئل ہے۔ اس میں دوسرا ہے دو پہلا سمجھ میں آتا ہے، اس میں سفید سیاہ کو بیان کرنے کے لیے ضروری ہے، اس میں سکھ دکھ کو سمجھنے کے لیے ضروری ہے۔ مائنڈ کی پرسیوڈ ہر چیز سکے کی طرح کام کرتی ہے،
जब तुम एक चीज के एक रुख को पकड़ते हो तो सिक्के का दूसरा रुख भी तुम पकड़ ही रहे होते हो। जब तुम किसी चीज को रोशनी कहकर उससे चिमटते हो, उसका मुतजाद अंधेरा भी तुमसे चिमट जाता है। जब तुम सुख को पकड़ते हो, दुख आकर रहता है। दुख सुख का साया है। जिस्म पकड़ा है तो साया तुमने कबूल कर ही लिया। तुम बीवी को या शौहर को कबूल करते हो तो उससे जुड़ी खुशियां ही नहीं पकड़ते, उससे जुड़े गम भी तुम पकड़ते हो। तुम नौकरी जब पकड़ते हो तो उस वक्त लगता यूं है कि तुम मजबूत मुआशी मुस्तकबिल को पकड़ रहे हो, मगर ये तुम नहीं देख पाते कि नौकरी से जुड़े मसलों को भी तुमने पकड़ लिया है। इस बात को समझो, खुशी क्या है? किसी शख्स या किसी चीज से तुमने कोई तवक्को बांधी जो पूरी हुई। तुमने महबूब से तवक्को की, मोहब्बत की, बेलौस तवज्जो की। अब वही महबूब अगर कभी मोहब्बत ना दे पाया, मुकम्मल तवज्जो ना दे पाया तो क्या होगा? वो जो बांधी गई तवक्को थी वो पूरी ना हुई, अब दुख पैदा होगा। दुख महबूब के एक्शन से नहीं जुड़ा, दुख महबूब से या किसी चीज से बांधी गई तवक्को के टूटने से जुड़ा है। खुशी सुख का ख्वाब है। तुमसे बाहर किसी दूसरे शख्स या चीज से तवक्को जो पूरी हो गई, उसी का तो नाम तुमने खुशी रखा है। दुख क्या है? किसी दूसरे से, किसी दूसरी चीज से तवक्को जो पूरी ना हुई। खुशी क्या है? अंधेरे में बाहर जाने का रास्ता ढूंढना। गम क्या है? इस तलाश में नाकामी। मगर इस बात को समझना, दरवाजा अंधेरे में है ही नहीं, टटोलने से कभी ना मिलेगा। दरवाजा रोशनी है, दरवाजा मिलेगा जागने से। सूफी कहता है कि जिसने ये ख्याल छोड़ दिया कि दूसरे से उसे कोई सुख मिलेगा, उसे दूसरे से कभी कोई दुख नहीं मिल सकता। रूहानी बेदारी, इनलाइटनमेंट क्या है? बस यही कि इंसान जाग गया और जान गया कि सुख किसी से भी नहीं मिल सकता। एक ही तो वहम है, डिल्यूजन है, जिसे तुम दुनिया कहते हो, और वो है दूसरे से सुख मिल सकता है। दूसरे से सुख की यही तवक्को जब पूरी होती है तो कहते हो इसको खुशी। और बजा बात है कि ये तुम्हारी दुनिया इन सारी चीजों से चिमटी हुई है। यही तो खेल का रूल है, यही तो खेल का मैदान है, यही लॉजिक तो दुनिया की इस फिल्म की बुनियाद है। क्योंकि जिससे सुख मिलने की तवक्को हो उसे हम क्यों गंवाना चाहेंगे? जिससे सुख मिल सकता है उसे तो हम बचाना चाहेंगे। जिससे सुख मिल सकता है वो कहीं दूर ना चला जाए, बिछड़ ना जाए, कोई और उस पर कब्जा ना कर ले। मगर कभी फुर्सत के लम्हों में सोचना, क्या सुख कभी किसी से किसी को मिल पाया है? कहाँ से ये ख्याल पकड़ के लाए हो कि दूसरे से सुख मिल सकता है? और दूसरा जब तुम्हारे पास आता है तो याद रखना वो अपने सुख की तलाश में तुम्हारे पास आया है। तुम अपने सुख की तलाश में उसके पास गए हो। न उसको तुम्हारे सुख से कोई लेना देना है, न तुमको उसके सुख से कोई लेना देना है। तुम जिससे भी प्यार करते हो और दावा करते हो कि उसके लिए उसे प्यार करते हो तो झूठ बोलते हो। तुम तो खुदा को भी खुदा के लिए प्यार नहीं करते। जहन्नम के डर और जन्नत की लालच या दुनिया में किसी कामयाबी, किसी लालच के हसूल के लिए प्यार करते हो। सुख की ख्वाहिश अपने लिए है। अब अगर वो सुख किसी को प्यार करने में मिला तो प्यार कर लोगे, और सुख अगर किसी से नफरत से जुड़ गया तो फिर नफरत करने में भी तुम हिचकिचाओगे नहीं। देखो तो अपनी अनाई जिंदगी के इस तजर्बे को, इसमें लोगों के दुख से तुम्हारी खुशियां जुड़ गई हैं। तुम क्लास में फर्स्ट आओगे तो कैसे आओगे? बाकी सारी क्लास को हरा कर उनको हराने का ही सुख अना ढूंढती है। देखो तुम्हारी ये दुनिया सब दूसरे को दुख देते मिलेंगे, क्योंकि अना कह रही है कि दूसरे की शिकस्त में उसकी जीत है, दूसरे के दुख में उसकी खुशी है। तुम ये जो बड़े बड़े महलनुमा घर बनाते हो, बड़ी बड़ी गाड़ियां लेते हो, इनके पीछे छुपी नफ्सियात पर गौर करना। अगर तुम्हारे मोहल्ले का हर घर शानदार और महल जैसा हो तो महल जैसे घर में रहने का ख्वाब तुम्हें कोई खुशी नहीं दे पाएगा। अगर
हर कोई करोड़पति होता तो अमीर बनने की तुम्हारी सारी दौड़ बदमजा हो जाती। तुम्हारी खुशी है या गम है उसे गौर से देखना, वो दूसरे से जुड़ा है। तुम्हारा सुख हो या दुख वो हमेशा तुमसे बाहर है। याद रखना, फिल्म दूसरे के बिना नहीं चल सकती। फिक्शन में दूसरा जरूरी है, मगर जिंदगी की हकीकी खुशी का दूसरे से कोई लेना देना नहीं। इंसान सोचता है कि दूसरे से सुख मिलेगा, मगर मिलता क्या है, सिर्फ दुख, और दूसरे को भी इंसान दुख ही दे पाता है। सूफी क्या करता है, वो ये देख लेता है कि दूसरे से सच्चा सुख कभी ना मिलेगा, और जब दूसरे से सुख ना मिलेगा तो दूसरा दुख देने की भी सलाहियत खो देता है। जिसने ये जान लिया उसने अपनी सिमत अपनी तरफ मोड़ ली। वो अपने बातिन में उतर गया, वो अपने अंदर अपने घर की तलाश में लग गया, वो अपने अंदर सुख ढूंढने लगा, क्योंकि उसने जान लिया कि बाहर सुख नहीं मिलेगा। शायद जो बाहर नहीं है वो अंदर हो। और मजे की बात पता है क्या है, जिन्होंने भी सुख अपने अंदर ढूंढने का सफर किया वो कभी खाली हाथ न लौटे, कभी नाकाम न लौटे। वो भर के लौटे, मुकम्मल लौटे, और इतने भर के लौटे कि उन्होंने खुद ही सुख का मजा ना लिया बल्कि उसे लुटाया भी, उन्होंने बांटा भी। कुछ ऐसा खजाना उन्हें मिला कि बांटने से बढ़ता गया। एक रियासत का नवाब किसी फकीर का मुरीद था। फकीर जंगल में झोंपड़ी में रहता था। एक दिन नवाब ने कहा, हजूर मेरा महल जैसा घर है, आप मेरे साथ चलकर क्यों नहीं रहते? फकीर ने कहा, चलो तुम्हारे यहाँ रहते हैं। नवाब फकीर के फौरन राजी हो जाने पर ठिठका। उसने सोचा कितना बेचैन है ये नाम निहाद फकीर महल में रहने के लिए। फकीर की इज्जत जो नवाब के दिल में थी उसकी बुनियादें हिल गईं, मगर अब कह चुका था तो साथ महल में ले आया। फकीर नवाब के घर में रहने लगा। शानदार खाने, आला तरीन बिस्तर, जो मिला सबको उसने एंजॉय किया। आखिर एक दिन नवाब बोल उठा। उसने कहा, मैंने आपको गलत समझा, आप तो मेरे ही जैसे हैं, दुनियादार हैं। फकीर बोला, तो फिर मैं यहाँ से चला जाऊं? नवाब तो यही चाहता था, मगर उसने कहा, क्या जाने से पहले इस पर रोशनी डालेंगे कि आपने ये क्यों किया और क्या किया? फकीर ने कहा, कल जब मैं जाऊं तो मेरे साथ शहर के बाहर तक चलना, बता दूंगा। अगली सुबह फकीर नवाब के साथ जंगल की तरफ जाने वाले रास्ते पर चल पड़ा। नवाब ने कहा, अब तो बता दे। फकीर बोला, बस कुछ दूर और चलो, बताता हूँ। यूं कहते कहते वो रियासत की सरहद तक पहुंच गए। नवाब बोला, अब तो बता दे, मेरी रियासत की हद आ गई है। फकीर बोला, छोड़ो रियासत, मेरे साथ चल, मेरी झोंपड़ी में बाकी जिंदगी गुजारेंगे। नवाब ने कहा, ये कैसे हो सकता है? मैं अपनी रियासत, अपना महल कैसे यूं छोड़ दूं? फकीर ने कहा, यही तुम्हारे सवाल का जवाब है। मैं तुम्हारे साथ तुम्हारे महल में था, मगर तुम्हारा महल मेरे अंदर नहीं था। तुम भी उसी ही महल में रहते हो, मगर वो महल तुम्हारे अंदर है। मैं तुम्हारे महल में रहूं या झोंपड़े में रहूं, मेरा होना इससे मुतासिर नहीं होता, क्योंकि मेरी खुशी या दुख महल या झोंपड़े से जुड़ा हुआ नहीं। तुम लेकिन झोंपड़े में रहोगे तो दुखी रहोगे, और मजे की बात यह है कि खुश तुम महल में भी नहीं। बात नवाब की समझ में आ गई और उसे अपनी गलती का भी एहसास हो गया। सूफी फकीर भी इसी दुनिया में रहते हैं, इसी दुनिया को जीते हैं। आम लोग भी इसी ही दुनिया में जीते हैं। फर्क बस इतना सा है, सूफी दुनिया में रहता है और आम लोगों के अंदर दुनिया रहती है। सूफी फिल्म में किरदार निभाता है और खुद उस किरदार से अलग रहता है। अनाई इंसान किरदार से एक हो जाता है और यूं जिंदगी को खो देता है।